जिम्मेदार है पूरी तरह आतंकवाद को बढ़ाने की। पाकिस्तान को कड़े से कड़े शब्दों में भारत की भावना को व्यक्त किया, उनको पहुंचाया है मैसेज। इस्लाम के नाम पर इतना बड़ा काला धब्बा है ये, दाग है ये, कि जो सारा आब जमजम इसको नहीं धो पाएगा। नमस्कार, मैं हूं फैज़ आलम फैज़ी और आप देख रहे हैं चैनल वन न्यूज़। हम हाजिर हैं ख़ास पेशकश 2 टूक के साथ। पाकिस्तान के पेशावर में आतंकी हमला हुआ और तकरीबन 148 लोगों की जान चली गई, जिसमें 132 स्कूली बच्चे थे। पाकिस्तान के पेशावर के इस हमले ने पूरी दुनिया को लर्जा दिया। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में इस पर अफसोस जाहिर किया गया। भारत में भी इसको लेकर के हंगामा हुआ और अफसोस जाहिर किया गया। भारत के प्रधानमंत्री ने साफ शब्दों में इसकी निंदा की और पाकिस्तान की तरफ हाथ बढ़ाया और पाकिस्तान के साथ खड़े होने की बात कही। लेकिन हुआ क्या? जिसका अंदेशा था वही हुआ। पाकिस्तान के एक आतंकी नेता लखवी को छोड़ दिया गया। पाकिस्तान की कोर्ट ने जमानत दे दी, जिसकी वजह से भारत का गुस्सा फूट पड़ा। भारत के प्रधानमंत्री ने अफसोस जाहिर किया और साफ कहा कि इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वहीं उत्तराखंड के राज्यपाल, जो बहुत बड़े नेता भी माने जाते रहे हैं, उन्होंने भी बातें कही हैं वो जो पाकिस्तान में जाकर के उन्होंने देखा। तो पाकिस्तान की ज़मीनी हकीकत क्या है? पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है? क्यों नहीं वहाँ आतंकवादी घटनाएं रुक रही हैं? क्यों नहीं उस पर लगाम लगाया जा रहा है? आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? एक तरफ भारत में भी आतंकी घटनाएं होती हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान में भी होती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान की तरफ से आतंक परोसा जाता है भारत में। इसी को लेकर के भारत ने 2 टूक लफ्जों में जवाब दिया है पाकिस्तान को। आतंकवाद के खिलाफ पाक का दोहरा रवैया। पेशावर हमले के दोषियों पर कड़ी कार्रवाई, लेकिन मुंबई हमले के मास्टरमाइंड की रिहाई। भारत की शक्ति के बाद पाकिस्तान ने बदला पैतरा। पाक सरकार लखवी के रिहाई के खिलाफ हाई कोर्ट में करेगी अपील। एक तरफ जहां आतंकवाद पर पाकिस्तान पैतरे पर पैतरे बदल रहा था, वहीं हिंदुस्तान की संसद में पाक के नापाक हरकत पर सख्त तेवर के साथ हंगामा हो रहा था। मुंबई हमले के मास्टरमाइंड जकीउर रहमान लखवी की रिहाई और पेशावर हमले के दोषियों पर कार्रवाई की पाकिस्तान सरकार की दोहरी नीति पर भारत ने कड़ा रुख अपनाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा में लखवी की रिहाई की निंदा करते हुए कहा कि पेशावर में 132 बच्चों की निर्मम हत्या के 2 दिन बाद ही पाक के इस कदम से दुनिया में अमन पसंद लोगों को सदमा लगा है। पाकिस्तान को उचित शब्दों में बात पहुंचा दी गई है और सदन ने जो भावना व्यक्त की है उस भावना का आदर करते हुए सरकार के आगे की गतिविधियां उसी के संदर्भ में रहेगी, उसी प्रकाश में रहेगी। मंडे को विदेश मंत्री जब विस्तार से सदन में अपना बयान देगी और सदन को और देश को अवगत कराएगी। विदेश मंत्री ने भी दिखाए तल्ख तेवर। लोकसभा में लखवी के जमानत पर निंदा प्रस्ताव। प्रधानमंत्री की सख्त टिप्पणी के बाद लखवी की रिहाई पर विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने भी तल्ख तेवर दिखाते हुए कहा, पाकिस्तान ने अपने यहां आतंकवादियों द्वारा मासूम बच्चों की निर्मम हत्या किए जाने के बाद आतंकियों के खिलाफ बिना किसी भेदभाव के कार्रवाई करने का प्रण किया था, लेकिन लखवी को जमानत देकर उसने इस प्रण का मजाक उड़ाया है। वहीं लोकसभा में पाकिस्तान के दोहरे चरित्र की निंदा के साथ मुंबई पर 26/11 आतंकी हमले के मास्टरमाइंड जकीउर रहमान लखवी को पाकिस्तान में जमानत दिए जाने की निंदा का प्रस्ताव भी स्वीकार किया गया। इस प्रस्ताव में सरकार से पाकिस्तान पर दबाव बनाने के लिए ऐसे सभी कदम उठाने को कहा गया ताकि इस मामले के संतोषजनक निष्कर्ष तक पहुंचा जा सके। वहीं लखवी की रिहाई के बाद बढ़ते विरोध को देखते हुए पाकिस्तान ने कई पैतरे बदले। पहले तो लखवी की हिरासत की अवधि बढ़ा दी,
फिर एक और पैतरा बदलते हुए पाकिस्तानी पीएम नवाज शरीफ के दफ्तर से बयान जारी किया गया और कहा गया, तकनीकी गलती की वजह से लखवी को जमानत मिल गई है। पाकिस्तान सरकार लखवी की जमानत का विरोध करेगी। अदालत के इस फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में सरकार अपील करेगी। पेशावर में बच्चों का संहार करने वालों के खिलाफ पाकिस्तान सख्त कार्रवाई की बात कर रहा है। सेना प्रमुख राहिल शरीफ साहब तालिबान भी पहुंच जाते हैं और 6 आतंकवादियों के डेथ वारंट पर साइन भी कर देते हैं। लेकिन मुंबई हमले के आरोपी लश्कर कमांडर जकीर रहमान लखवी समेत कई आतंकवादियों के खिलाफ भारत के पुख्ता सबूत देने के बावजूद भी उन पर कोई कार्रवाई नहीं की गई, बल्कि मुंबई हमले के एक मास्टरमाइंड को जमानत मिल गई। वहीं दूसरा आतंकी हाफिज सईद, जो लगातार भारत के खिलाफ जहर उगल रहा है और पेशावर हमले का बदला भारत से लेने की धमकी दे रहा है, उसे पाकिस्तान संरक्षण दे रहा है। ऐसे में पाकिस्तान के आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई का ढोंग पूरी दुनिया के सामने आ गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल वन न्यूज। पाकिस्तान के साथ सबसे बड़ा मसला ये है कि वहां अच्छे आतंकवाद और बुरे आतंकवाद को 2 तरीके से देखा जाता है। यानी एक अच्छा आतंकवाद कहा जाता है, दूसरा बुरा आतंकवाद कहा जाता है। आपने खुद देखा, जकीर रहमान लखवी को जमानत मिल जाती है, हाफिज सईद खुलेआम घूमता है, तो कैसे इस पर रोक लगाई जाएगी, बड़ा मसला है। उत्तराखंड के राज्यपाल, आपने देखा भी और सुना भी कि पाकिस्तान में किसी तरीके से आतंकवाद को बढ़ावा दिया जा रहा है। अब हम आपको सुनवाते हैं उत्तराखंड के राज्यपाल अजीज कुरैशी से खास बात, जिन्होंने कई मौक़ों पर पाकिस्तान का दौरा किया, पाकिस्तान के हालात को करीब से जाना, वहाँ के लोगों से मिलकर वहाँ की ज़मीनी हकीकत को समझा। लेकिन अजीज़ कुरैशी ने भी वहाँ के जो हालात देखे उस पर सिर्फ और सिर्फ अफसोस ही जताया। इस्लाम के नाम पर आतंकवाद फैलाने वाले लोग हो या रहनुमा, सबको अजीज कुरैशी ने 2 टूक सुनाई। गवर्नर साहब, पाकिस्तान में पेशावर में अभी जो घटना हुई है, अब इसको किस तरीके से देखते हैं कि आतंकवादी तालिबान आज उन्हीं पर भारी हो गया है पाकिस्तान पर? देखिए, आतंकवाद जो पाकिस्तान में दिखता है आपको, जिंदगी के हर कदम पर, हर मोड़ पर वहां के रहने वालों को मुकाबला करना पड़ता है इसका कि, और यहां हम लोग वाकिफ नहीं है इस बात से। लेकिन कराची में एक कॉन्फ्रेंस में गया था, फिर शादी में गया, हर दिन 10-20 लोग मारे जाते हैं सड़कों के ऊपर वहां पे, जिनकी न कोई FIR होती है, न कोई इंक्वायरी होती है, न कोई कोर्ट मुकदमा चलता, न पनिशमेंट होती किसी को आगे। और ये जो है मतलब बिल्कुल एक वे ऑफ लाइफ होकर रह गया है वहां पे आगे। आतंकवाद को बढ़ावा दिया दरअसल अमेरिका ने। अमेरिकन गवर्नमेंट जिम्मेदार है पूरी तरह आतंकवाद को बढ़ाने की। जब अफगान दशावार हो रही थी उस वक्त अमेरिका सपोर्ट कर रहा था रूस के खिलाफ जो ताकतें थी उनको, और उसके लिए ज़िया-उल-हक साहब, जो जनरल ज़िया-उल-हक जो पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे, प्रेसिडेंट थे उस वक्त आके, उनसे उनकी डील हो गई थी। वो पूरे अफगानिस्तान के बॉर्डर पर सारा जखीरा, सारा स्टॉक हथियारों का, गोली बारूद का पाकिस्तान के बॉर्डर पे कर दिया गया था आगे, और वो यूज इस्तेमाल कर रहे थे वो रूस के खिलाफ उस हथियारों को, गोला बारूद को। और इसलिए अमेरिका ने रशिया की मुखालिफत में मजहबी जुनून को बढ़ावा देकर आतंकवाद को बढ़ाया, ताकत दी, सपोर्ट की, और मजहब के नाम पर उन्होंने इसको ताकतवर बना दिया। जब जी राज्यपाल साहब, ये यदि जैसे देखा जाए, अभी अमेरिका ने जो अभी स्टेटमेंट दिया था कि नहीं हम लोग पाकिस्तान को साथ लेकर के आतंकवाद खत्म करेंगे, अभी एकदम तो अब पछतावे क्या हुआ? चुके खेत, सारा जिम्मेदार तो पूरी उन्हीं की है, वही लोग जिम्मेदार पूरे हैं उसके आगे। यहाँ अभी जब ये 90s की बात है, जब वली खान, बादशाह के लड़के वली खान जो थे जिंदा थे, वो आए हुए थे,
वो डॉक्टर शंकरदयाल शर्मा उस वक्त उपराष्ट्रपति थे। उन्होंने चाय पे बुलाया उनके अपने घर पे उन्होंने, तो अल्लाह बख्शे मोहम्मद यूनुस साहब थे, वली खां थे, बिमल बरसात साहब जो हमारे रहे एम्बेसडर नेपाल में इंडिया के, वीसी भी रहे दिल्ली यूनिवर्सिटी, वो थे और मैं था आगे। तो वहां वली खां ने कमेंट किया था कि अल्लाह की शान है कि अमेरिका को लड़ाई लड़ना पड़ रही है आतंकवाद के खिलाफ, फंडामेंटल फोर्सेस के खिलाफ जिन्हें अमेरिका ने खुद पैदा किया, अमेरिका को जंग करना पड़ रही है उनसे। ये उनका कमेंट था याद मुझे कि तो अब अमेरिका कुछ भी गया, लेकिन तारीखी हकीकत से इनकार आप नहीं कर सकते कि आतंकवाद को जो बढ़ा पाकिस्तान में और जो हथियारों का जो इतना जखीरा लोगों के हाथ में आया, इसकी जिम्मेदारी सिर्फ अमेरिका के ऊपर है। अच्छा, ये मैं आपसे बात और रोज करूं, मैं मेंबर पार्लियामेंट था, मैं आई वॉज इन लोकसभा। जब जंग खत्म हुई तो रिकॉर्ड है लोकसभा का, ये वहां डिफेंस की मांगे आई तो मैंने लोकसभा के फ्लोर पे खड़े होकर ये मांग की कि इंडिया के बॉर्डर पे ऑक्युपाइड कश्मीर में जितने हमारे आतंकवादियों के ट्रेनिंग कैंप लगे हुए हैं, जिनको अमेरिकन आर्म्स जिनके पास थे, पाकिस्तानी उसको ट्रेनिंग में कर रहे थे, इंडियन एयरफोर्स को ऑर्डर दीजिए आप कि इंडियन एयरफोर्स यहां से टेक ऑफ करे और सारे उन आतंकवादी कैंपों को माम करके खत्म कर दे। और नई बात नहीं है, इजराइल ने किया था ये। इजराइल ने लेबनान में जो इस तरह के कैंप थे उन्हें सबको बम के खत्म वाइप आउट कर दिया था कि ये मैंने लोकसभा के फ्लोर पे कहा है। और मिस्टर केसी पंत, ऑनरेबल केसी पंत डिफेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने खड़े होकर बहुत लाइटली लेते हुए कहा कि मेरे हैंडसम फ्रेंड को बजाय पॉलिटिक्स में आने के आर्मी में जाना चाहिए था। तो लोग बोले, कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर बोले कि वो जो कह रहा है तो उस बात तो सुनिए क्या बोल रहा है आप आके, लेकिन बहुत लाइटली लेके उन्होंने खत्म कर दिया। मेरी बात, मैंने कहा कि अगर आप नहीं करेंगे तो वही हथियार इंडिया के खिलाफ यूज होंगे, वही हथियार इंडिया के खिलाफ यूज करेंगे आतंकवादी, और हम लोग शिकार होंगे उसके नुकतानिया की। यदि ये कहा जाए कि यदि उस टाइम आपकी बात मान ली जाती, रिकॉर्ड है, तो लोकसभा का रिकॉर्ड है, तो मतलब रिकॉर्डेड पूरा सब में देख लिया गया। तो आज वो दिन इंडिया को नहीं देखना पड़ता उसमें आगे। आज जो कुछ हुआ ये एक्चुअली इट इज इस्लाम के नाम पर इतना बड़ा काला धब्बा है, ये दाग है ये, कि जो सारा आब जमजम इसको नहीं धो पाएगा। मैं कह रहा हूं इस बात को आगे, मतलब मुमकिन नहीं जो कटमल्ला होते हैं अपने करा के मौलवी मेरे खिलाफ फतवा देने उठा के की, इट इज नथिंग बट रेप ऑफ इस्लाम। इस्लाम के जो इतना बड़ा अजीम मजहब है, जो मजहब सिखाता है कि जो कॉन्करिंग आर्मी जो हो, जो जीतने वाली विजय सेना हो, वो भी जो हारे हुए लोग हों, कुछ कंट्रीज में वहां किसी औरत को हाथ नहीं लगाएं, बच्चे को हाथ नहीं लगाएं, बूढ़े बुजुर्ग को हाथ नहीं लगाएं, हरे दरख्त को नहीं नुकसान करें, खड़ी उन्होंने नुकसान करें। जो मजहब ये सिखाता हो, जिसका बुनियाद जिसकी हो गई, उस मजहब में मजहब के नाम पर गुमराह करके लोगों को, बच्चों को भेज देना इस्लाम नहीं है। इस्लाम के नहीं है लोग, मतलब दुश्मन है, इस्लाम के दुश्मन है लोग। इस्लाम के और सारे दुनिया के उलमा को जमा होकर ये बात को एक बार मशावरत करके ये फैसला करना चाहिए कि ऐसे लोगों के ऊपर बम गिरा दिए जाना चाहिए, एटम बम मार देना चाहिए उनको। मैं तो ये कहता हूं आपसे, सारे दुनिया के ममालिक हैं, इन सब के उलमा को जमा होना चाहिए और ये फतवा देना चाहिए। जो हुकूमत हिंद ने जो बात अपनी पॉलिसी दिखाई, मुमकिन है कल कोई दिमागी दिवालिया ये वो कह दे कि मैं कुछ करने को बोल रहा हूं, लेकिन वजीर आजम प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने जिस स्टेटमेंटशिप का और मानवता का सबूत दिया है कि उन्होंने खुद बात की पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से, कहा कि तुम्हारे रकम में बराबर के शरीक हैं, तुम्हारे साथ लड़ाई को तैयार हैं हम ये, और उससे बढ़ के सारे मुल्क के स्कूलों में उन्होंने ये कहा कि सारे मुल्क के स्कूल 2 मिनट की अब सारे ऑब्जर्व करें, अपने गम का इजहार करें, हमदर्दी करें। ये इससे बड़ा मानवता का कदम, मतलब बहुत बड़ा कदम है। मतलब जितनी तारीफ की जाए कम है मोदी जी के बारे में। स्टेटमेंटशिप की उनका सबूत दिया उन्होंने कि वो ऑर्डिनरी पॉलिटिशियन नहीं है। ऐसे मौकों पर जबकि लोग कहीं धर्म, उनकी पार्टी के लोग कहीं धर्म परिवर्तन की बात कर रहे हैं, कहीं लोगों की वापसी की बात कर रहे हैं, कई लोगों के धर्म पर परिवर्तन के कैंप लगा रहे हैं,
اتنی بڑی ایسے حالات میں ان کا جو یہ جو قدم ہے ان کا اسٹیپ جو ہے میں اس لیے سلام کرتا ہوں ان کو. مطلب ایکسلوٹ ہے مطلب نہیں ہے بہت بڑا کام کیا ہم نے. وہاں کے آتنکوادی سعید احمد سعید انہوں نے یہ کہا ہے کہ انڈین گورنمنٹ کے جو پی ایم ہیں انہوں نے ہمارے یہاں دھماکہ کرایا ہے. وہ کس طریقے سے اتنی بکواس کی بات ہے یہ بڑی بےایمانی کی جھوٹی اور ٹو بی کنڈیمڈ آؤٹ رائٹ ٹو بی کنڈیمڈ. حافظ سعید جو قاتل ہے بامبے کے ہمارے معصوم لوگوں کا وہ کل بول رہے تھے ٹی وی کے اوپر دیکھا میں نے کہ مودی جی کے خلاف بول رہے تھے. اب مودی جی کو بار بار گجرات کو بیچ میں لانا بار بار ان کے ماضی کی بات کرنا اور آج کے حوالے سے بنا انتہائی بدماشی کی بات ہے اور گمراہ کرنے کی بات ہے. خالی یہ دو الگ الگ باتیں ہیں بالکل. مطلب یہ پرائم منسٹر مودی کے خلاف نہیں ہے وہ ہندوستان کی بنیادی خیرات ہماری وچار دھارا ہماری آئیڈیالوجی ہمارے پروگرام ہمارے امیج کے خلاف ہے. واقعی یہ مودی کے خلاف جو لوگ ہوں اگر اس بات پہ خوش ہو جائیں کہ پاکستان میں ان کے خلاف کیا جا رہا ہے تو وہ بھی ہندوستان کا دوست نہیں ہو سکتا. یہ پرائم منسٹر مودی پہ اٹیک جو ہے وہ ہندوستان کی ساری پالیسی پر ساری مانوتا پر ساری ہمدردی پر اور ساری ڈپلومیسی پر اٹیک ہے. اس کا ہر ایک کو ورد کرنا چاہیے. میں پاکستان گیا تھا ایک کانفرنس میں انجمن ترقی اردو کے سوال پڑے ہوئے تھے اور انڈیا کے جو بلایا تھا ان لوگوں میں بھی ان میں سے ایک تھا. میں وہاں گیا تھا. یہاں ہماری گورنمنٹ تھی این ڈی اے کی. آدرنی واجپئی جی یہاں کے ہمارے پرائم منسٹر تھے. اس میٹنگ میں جب میں موجود تھا تو وہاں انہوں نے کسی آدمی نے واجپئی جی کے خلاف بولنا شروع کر دیا اٹل بہاری جی کے بعد. میں کھڑا ہو گیا. میں نے کہا آپ نے ایک لفظ اور بولا تو میں واک آؤٹ کر دوں گا اس میٹنگ سے آپ کی. تو کہنا آپ سے کیا مطلب, وہ تو آپ کانگریس کے ہیں وہ بی جے پی کے ہیں اور آپ کیوں مطلب. میں نے کہا یو اسپیک نان سینس. وہ کانگریس بی جے پی ہندوستان کے اندر ہے. ہم جب چاؤں لڑتے ہیں آپس میں بات کرتے ہیں. یہاں ہی از مائی پرائم منسٹر. آئی ایم پراؤڈ دیٹ از مائی پرائم منسٹر. آئی ول ڈیفینڈ ہم. باقی ایک لفظ بولا آپ نے آئی ول بیک آؤٹ. بڑے جنرل بھی وہاں جنرل بھی تھے اور منسٹر بھی تھے. پھر ان کا نہیں ٹھیک کرا ہے کہ پھر انہوں نے مطلب یہ بات ختم کیا کہ پاکستان کے ٹی وی پر مجھے بلایا انہوں نے بات چیت کرنے کے لیے وارتا کے لیے. وہاں جماعت اسلامی کے چیف جو تھے وہ آئے. انہوں نے بڑی گالی گلوچ کی میری کہ آپ تم بےغیرت ہو اور ضمیر فروش ہو اور کشمیر میں یہ ہو رہا ہے اور گجرات میں یہ ہوگا تو مسلمان کیسے ہو وہاں رہ کیسے رہا ہندوستان میں رہ رہا ہوں. میں سنتا رہا کہ پھر کشمیر پہ آ گئے وہ کہ ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پہ. مظلوم لوگوں کے لیے تو آواز نہیں اٹھاتے. کہ جب وہ خاموشی مولانا میں میں بولوں کچھ کہ جی بولیے مولانا آپ نے مظلوم اور ظالم کے ورڈ یوز کیے ہیں. اسلام میں تو ظالم ظالم ہے مظلوم ہے. اس میں دھرم کچھ نہیں ہوتا مذہب کچھ نہیں ہوتی. کہ ہاں بالکل نہیں ہوتا. تو میں نے کہا اگر واقعی اسلام آپ مسلمان ہیں آپ کے اور صحیح اسلام کو مانتے ہیں تو کشمیر میں سب سے بڑا مظلوم اگر کوئی ہے آج تو وہ کشمیری پنڈت ہے جو کشمیر کے اصل مالک ہے. دہلی کے مسلمان تو کنورٹ سے تھا. مطلب دہلی میں جو مسلم ہیں موسٹلی کنورٹ سے ہی آ گئی ہے. صرف برہمن تھے پورے واقعی. تو میں نے کہا جو اصلی ہمارے کشمیر کے تھے ان کو آپ نے ایک دن میں نکال کے باہر کر دیا. 12 لاکھ لوگوں کو گرمی میں جا کے دیکھیے دلی میں ٹین کی چادروں میں رہ رہے ہیں. وہ جموں میں پڑے ہوئے ہیں اور آپ کی آنکھ سے ایک آنسو نہیں بہا ان کے لیے. ایک لفظ آپ نے ان کے ہمدردی نہیں کہا آپ نے آگے. تو مظلوم یہ ہے یا مظلوم وہ ہے کہ آپ کا کون سا آپ کا اسلام ہے آپ کا. یہ تو بڑا جھگڑا بڑی گالی گلوچ کے لوگوں نے میری وہاں بھیڑ میں سے بھی لوگوں سے بھی آ گئی ہے. لیکن میں تو بولتا ہوں میں جب بھی بولا تھا کہ 10 سال پرانی بات ہے. تو کیا ہونا چاہیے گورنر صاحب یہ جو آتنکواد ہے اس سے جوجھ رہا ہے ہمارا دیش بھی جوجھ رہا ہے کیسا ہونا چاہیے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کو اگر عقل المیہ دے اور ان کو اگر صحیح اسلام ان کے جذبہ ان کے دل میں آئے تو سب سے پہلے تو کراس بارڈر ٹیررزم جو جاری رہا ہے اب تک اتنے سالوں میں جو ہندوستان کے اوپر وہ قہر بن کے ٹوٹتے رہے ہیں اس کو حکومت کو چاہیے کہ پوری طاقت لگا کے بند کرا دے. اس کو اٹھا کے کوئی آتنکوادی کو الاؤ نہیں کیا جائے کہ ہمارے بارڈر میں داخل ہو سکے انڈیا کی ٹریٹری آ سکے. نمبر 2 پاکستان کو اور ان کو مل کر جوائنٹ ایفرٹ کرنا چاہیے. وہ چاہے آبزرو ایک فورس بنائیں آبزرویشن کی ٹیم بنائیں اور دونوں مل کر اس بات کو تہیہ کریں کہ آتنکواد کو کسی شیپ میں کسی روپ میں کسی حالت میں زندہ نہیں رہنے دیں گے. وہ آگے جڑ بنیاد سے اٹھا کے پھینک دیں گے اس کو اٹھا کے. اور اس کے لیے ہندوستان کی جو پالیسی رہی ہے اب تک اس کو ماننا چاہیے پاکستان کو. جو اس سے پہلے
ہمارے نرسنگھ راؤ جی نے کہا, منموہن سنگھ جی نے کہا, اٹل بہاری واجپئی جی نے کہا, آج مودی جی بول رہے ہیں. اس بات کو ماننا چاہیے. راجیو جی کے زمانے میں جو کہا ہم نے, راجیو جی گاندھی سب سے ہم نے تو بہت کیا تھا. کہ راجیو جی کو تو کہا جاتا ہے کہ بینظیر بھٹو نے پوری لسٹ دے دی تھی کہ پاکستان میں کون لوگ کراتے ہیں, ہمارا انڈیا ہمارے ان کے ایجنٹ ہمارے انڈیا میں کون کون سے لوگ ہیں. کہ یہ بڑی بڑی رومر تھی, ایسا بھی ہو چکا تھا ایسا. کہ تو یہ مل کر دونوں ملک مل کر خالص صرف انسانیت کی بات سوچیں, مانوتا کی بات سوچیں, آنے والی نسلوں کی بات سوچیں, اور مل کے اگر کوشش کریں گے تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم آتنکواد ختم نہیں کر سکیں. اور مذہبی جنون کسی قسم کا ہو, پاکستان کا تو بھگوان اللہ ہی مالک ہے. مطلب کہ پاکستان میں تو انہوں نے کمال ہی کر دیا ہے. مطلب وہاں تو اسلام ہم کو اپنا اسلام بنا لیا انہوں نے پورا. کی میرا خیال تھا پہلے کہ ہمارے یہاں جو دکھتا تھا لوگوں کو ہندوستان میں مذہبی جنون کرنے والوں کو, میرا خیال تھا کہ یہ کافی بہت ہی عجیب لوگ ہیں. لیکن پاکستان جا کے مجھے یہ لوگ اچھے لگنے لگے. ہندوستان میں جو آپ دیکھتے ہیں نا, ایک دھرم پریورتن اور گھر واپسی اور جو باتیں ہوتی ہیں, پاکستان میں جو مسلمان جو وہاں جنونی ہیں ان سے 10 قدم آگے ہیں وہ لوگ. مطلب کہ نہیں, آپ نے سنا کہیں انڈیا میں کہ نماز ہو رہی ہے پیچھے جا کے فائرنگ کر کے مار دیا ہے کسی کو آگے. 10 قصے میرے سامنے وہاں پہ ہوا کہ جماعت ہو رہی ہے مسجد میں اور پیچھے سے آگے لوگ مار کے چلے گئے, وہاں پہ ان کو فائرنگ کر کے چلے گئے. ہر دن اور ایک دن ڈیلی امام بڑا وہاں مار دیا. کہ اور شیعوں کے ہاتھ تو زیادتی ہو رہی ہے پاکستان میں, اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. کہ میں گیا ہوا تھا وہاں تو اس دن وہاں 4-5 ڈاکٹر مار دیے, سب فارن کوالیفائڈ تھے. کارڈیولوجسٹ, نیفرولوجسٹ, نیورولوجسٹ, گائنیکولوجسٹ, سب کوالیفائڈ ڈاکٹر تھے, فارن ڈاکٹر تھے. کہ 4-5 مار دیے اس دن. تو میں نے کہا کہ بڑے افسوس کی بات یہ ہے, تو میرے جو پھپھا ہے, میری پھوپھی کے ہسبینڈ, وہ شیعہ ہیں. تو ان کا تم کیا بات کر رہا ہو, یہ 4-5 تھوڑی 150 مار چکے ہیں اب تک یہاں پہ آ کے. 150 فارن کوالیفائڈ ڈاکٹرز صرف اس لیے کہ شیعہ تھے وہ, ان کو مار دیا. تو میرا وہاں انہوں نے اس دن وہاں اگلے دن میرا وہاں سواگت استقبالیہ انہوں نے کیا, ریسپشن وہاں کا جو ہوٹل ہے بہت بڑا, پل کانٹیننٹل, 5 روڈ کراچی, 5 نے مل کے میرا کیا تھا. آگے میں بولنے کھڑا ہوا تو میں نے کہا کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ سغائت پشتوں سے میں سنی, میرا خاندان سنی رہا ہے, لیکن آج پہلی مرتبہ مجھے کراچی آ کر اپنے سنی ہونے پر شرم آ رہی. بولے چلا کیا کہہ رہے ہیں آپ, کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کہاں ڈیبیٹ کر رہا ہوں اس بات کو آگے, کہ پہلی بار مجھے اپنی سنی ہونے پر شرم آ رہی ہے جب میں نے سنا کہ 150 ڈاکٹر آپ نے اس لیے مار دیے فارن کوالیفائڈ کہ شیعہ خلیہ کی. مطلب آگے تو وہاں تو مطلب عجیب حال ہے. تو اللہ بس اللہ رحم کرے, اللہ ہی رحم کرے. اور وہ یہ کم وقت نہیں سمجھتے وہ لوگ, یہ اللہ ان کو عقل نصیب کرے ان کو, کہ ان کے سارے کرتوتوں کی قیمت ہندوستان کا مسلمان آج بھی ادا کر رہا ہے. قسطوں میں ادا کر, انسٹالمنٹ میں ہم پے کر رہے ہیں اپنے خون سے. ساری حرکتوں کی قیمت ہم کو ادا کرنا پڑتی ہیں یہاں پہ اپنے. تو اس لیے مل کے جوائنٹ ایفرٹ ہوگی تو ختم ہو سکتا ہے. مطلب یہ, اور مودی جی نے جو کام کیا ہے مطلب قابل تعریف ہے, وہ جتنی تعریف کیا کرنا اس کی. تو اتراکھنڈ کے راجپال عزیز قریشی نے پاکستان کے حالات پہ تفصیل سے بتایا کہ کیسے حالات ہیں وہاں اور کیسے لوگوں کو پریشان کیا جاتا ہے. وہاں اسلام کے نام پر ہی اسلام کے ماننے والوں کا قتل کیا جاتا ہے. اس سے بڑی بات اور اس سے بری بات اور کیا ہو سکتی ہے. تو ہماری اس خاص پیشکش 2 ٹوک میں اتنا ہی. دیجیے اجازت, نمسکار. گورنمنٹ ذمہ دار ہے پوری طرح آتنکواد کو بڑھانے کی. پاکستان کو کڑے سے کڑے شبدوں میں بھارت کی بھاونا کو ویکت کیا, ان کو پہنچایا ہے میسج. اسلام کے نام پر اتنا بڑا کالا دھبا ہے, یہ داغ ہے یہ, کہ جو سارا آب زمزم اس کو نہیں دھو پائے گا.